अस्सलाम वालेकुम जी। इमरान खान साहब जो हैं बड़ी ज़बरदस्त तरीके से, आप चाहो या ना चाहो, कोशिश करो या ना करो, आपके हर व्लॉग का, हर खबर का जो रुख है वो इमरान खान की तरफ होगा, मुंह से निकलेगा इमरान खान। अच्छा, ज़बरदस्ती, मतलब अगर आप चाहोगे यार मैंने आज एक ऐसा व्लॉग करना है कि जिसके अंदर मैंने इमरान खान का जिक्र ही नहीं करना, मुमकिन नहीं रहा। वजह ये एक इमरान खान नहीं है, ये बहुत बड़ी एक साइंस है। इस साइंस को हमें समझना होगा, और ये इतनी कोई मतलब छुपी हुई भी साइंस नहीं है। ये दी पावर ऑफ अट्रैक्शन, द पावर और द सीक्रेट, बड़ी बड़ी जो सी है किताबें, और मैकावेली की अगर आप बात करते हैं तो उसके अंदर ये साइंस बताई गई है। इमरान खान साहब हो सकता है कि अगले चंद दिनों में आप देखें कि बिल्कुल अलिफ नंगे होकर जनाब बनी गाला से बाहर निकल गए, और वो पूरे शहर का चक्कर लगा के घूम फिर के, और जनाब वो जलसे में भी बिल्कुल अलिफ नंगे खड़े हुए हैं। मतलब कोई एक तन पे धागा भी नहीं है, कपड़ा छोड़ दें, बिल्कुल जनाब वो घूम रहे हैं, और उसके बाद वो वापस चले जाएंगे और अगले दिन जनाब सब नॉर्मल होगा। अच्छा, ये भी कर सकता है, ये खंबे पे चढ़ सकता है, ये दरख्त पे चढ़ सकता है, ये कुछ भी कर सकता है। लेकिन आप ये देखेंगे कि पूरे पाकिस्तान के अंदर ये जो यूथी हैं ना, ये बताएंगे कि क्या बात है, कुदरत ने नंगा पैदा किया और ये तो कपड़े बोझ हैं। ये मैं मजाक नहीं कर रहा, कपड़े इंसान के ऊपर बोझ हैं, और इंसान को नेचर के करीब तरीन होना चाहिए। और नेचर ये बताती है कि बंदा नंगा पैदा हुआ, नंगा ही घूमे। हाँ, उसको अगर सर्दी लगे तो वो कुछ ऊपर डाल ले, ढप ले, इसलिए कि वो खान साफ करते, वो ये भी कर सकता। अच्छा, अगर आप देखें कि इतना बड़ा सिस्टम, जब बात की जाती है कि जब आपकी चढ़ी हुई फसल में सूर घुसता है ना, आप नहीं पूछते तेरे कितने बच्चे हैं, तू कैसे जीगा, मारते हैं, वरना वो फसल उजाड़ के रख देता है, यानी कि वो आपकी जिंदगी उजाड़ देता है। इस सूर को जिन लोगों ने इस पाकिस्तान के अंदर घुसाया हुआ है, उसको तहफ़्फ़ुज़ दे रहे हैं। आपको ये पता है, हमें सबको पता है कि ये जो बड़े ओहदों के ऊपर लोग आते हैं, इनकी पहले फाइलें बनाई जाती हैं, फिर उनको ये सीट्स दी जाती हैं। आप देखें एक एक शख्स उसको कैसे तहफ़्फ़ुज़ दे रहा है। यानी कि अभी हो सकता है, बहुत मुमकिन है कि सुप्रीम कोर्ट के चंद एक जज मिलकर ये फैसला करें कि हर वक्त सुप्रीम कोर्ट का एक जज स्क्वाड करेगा, इमरान खान के बिल्कुल साथ होगा, ताकि वो मुंह से कोई बात निकाले तो उस पर वो नोटिस ले सके। उससे उसको कोई किसी जगह पे कोई मुश्किलात आ रही हो तो सुप्रीम कोर्ट का एक जज 24 घंटे जो ना उसके साथ होगा। 3 जज मुकर्रर कर दिए जाएंगे कि जनाब 8-8 घंटे की शिफ्ट लगेगी। अच्छा, 2-3 जो उनसे है ना जज जो है ना हाई कोर्ट के, हर वक्त उठते बैठते उसके साथ होगा। इस शख्स ने वजारत उज़्मा से उठने के बाद, हटने के बाद, इतनी सिक्योरिटी अपने ली है, इतनी लविश किस्म की लाइफ गुजार रहा है कि आज, यानी कि जब से पाकिस्तान बना है और आज तक, तमाम वजीर आजमों की आप सिक्योरिटी और उनके जो मामलात हैं उनको इकट्ठा कर ले, इस अकेले का इकट्ठा कर ले, और बात करता है रियासत मदीना की। आप उसकी महारत देखें, ये अकेला नहीं है, ये अकेला नहीं है। और अगर आप ये समझ, मतलब ये हम समझें कि सिर्फ डिपार्टमेंट के चंद लोग वो इसके साथ जुड़े हुए हैं, चंद जर्नैल या चंद जज, वो भी नहीं, पूरी एक साइंस है और पूरा एक सिस्टम है कि जो उसको सपोर्ट करता है। और वो क्यों करता है? वो इसलिए करता है कि पाकिस्तान वो ताकत रखता है कि जो पूरी दुनिया की मुआशी सियासत को तब्दील कर सकता है। पाकिस्तान दुनिया की मुआशी मंडी का हब बनने वाला है। यानी कि अगर आप देखें कि पाकिस्तान के अंदर, अगर इस वक्त में ये देखें कि बहुत सारी जगहों पे आया कि जनाब जनरल बाजवा जो है ना, वो एक्सटेंशन नहीं चाहते। मतलब वो हैं कौन? एक मुलाजिम है, उनका टाइम पूरा हो गया, उन्होंने पिछली दफ़ा एक्सटेंशन ले ली, अभी देख लें क्या उनका कारनामा है कि उनको अवार्ड भी मिला, माँ सिवाय इसके कि इन्होंने सीपैक की ऐसी तैसी फेर दी, रोक दिया वहीं पर। पाकिस्तान के अंदर जो तरक्की और खुशहाली का दौर था, इनकी दौर में ख़त्म हो गया। अमेरिका इसलिए चाहता है कि वो यहीं पे बैठे रहें। अच्छा, फिर आप ये देखें, दुबई क्यों चाहता है, पूरा मिडिल ईस्ट क्यों चाहता है, सऊदी अरब क्यों चाहता है? इसलिए चाहता है कि उनको ये पता है कि पाकिस्तान वो दुनिया का मुल्क है,
ایسے خطے پہ 4 موسم پائے جاتے ہیں، زبردست قسم کا ماحول ہے، لوگ فرینڈلی ہیں، لوگ بہت بڑی بات ہوتی ہے. آپ دیکھیں جا کے اگر سعودی عرب میں یا یو اے ای میں کہیں پہ جا کر دیکھیں، کیا لوگ فرینڈلی ہیں؟ نہیں ہیں فرینڈلی. پاکستان کے اندر لوگ فرینڈلی ہیں. کیا وہاں پہ مرد عورت اسی طریقے سے اکٹھے کام کرتے ہیں؟ ماں سوائے ایئرپورٹس پہ اور چند جگہوں پہ آپ کو نظر آئیں گی خواتین، باقی نہیں نظر آئیں گی. اور لیکن پاکستان کے اندر آدھے سے زیادہ سسٹم خواتین نے چلایا ہوا ہوتا ہے. آپ دیکھیں گاؤں دیہاتوں میں جا کے دیکھیں، صرف ہم بات کرتے ہیں نا گالیاں دینے کے لیے گاؤں دیہات کے لوگوں کو، ہم آگے ہو جاتے ہیں. آپ دیکھیں برابر کا کام کرتی ہے عورت. ہاں اس کے وہ جو اس کا جو ایک مقام ہے وہ نہیں ملتا. وہ اس لیے نہیں ملتا، جہالت کی بنا پہ نہیں ملتا. وہ مرد اور عورت کے تو قصے میں اللہ کا شکر ہے کہ میں آج تک پڑھا ہی نہیں نا. وہ ایک کہانی دوسری ہے، کسی دن اس کے اوپر بھی بات کریں گے. لیکن پاکستان کے اندر یہ جو عمران خان نام کا جو ناسور آیا ہوا ہے نا، یہ نکلے گا نہیں ایسے. اس کا نکالنے کا دوسرا ہی طریقہ ہے. اور اگر آپ یہ سمجھتے ہیں کہ جج کوئی اس کے اگینسٹ کوئی فیصلہ سنا دے گا یا ایف آئی اے اس کے اگینسٹ کوئی فیصلہ سنا دے گی، ایک ایک جو طاقتور حلقہ ہے نا وہ اس کے پیچھے ہوگا. اس لیے کہ اس طاقتور شخص کی جتنے اکاؤنٹس ہیں وہ کہاں پر ہوتے ہیں وہ ہم سب کو پتہ ہے. ان کی انفارمیشن وہ کن کے پاس ہوتی ہیں وہ ہم سب کو پتہ ہے. وہ صرف پاکستان میں نہیں ہوتی، پاکستان سے باہر بھی ہوتی ہیں. وہاں پر وہ جو انسان کام دکھا دیتے ہیں، صرف میسج آتا ہے کہ یار یہ نہیں ہونا چاہیے، بس وہ کہتے ہیں کہ ہاں یہ تو ہمارے ضمیر کا، قانون کا، آئین کا، ہمارے ہر چیز کا یہ حصہ اول ہے کہ عمران خان کو کچھ نہیں ہونا چاہیے. تو یہ وہ چیز ہے کہ اس کو کوئی نقصان نہیں پہنچے گا. وجہ کیونکہ یہ جب تک بیٹھا ہوا ہے یہ نہ سی پیک بننے دے گا، نہ یہ پاکستان میں ترقی اور خوشحالی کا کوئی دور آنے دے گا. یہ اسی مقصد کے لیے آیا تھا. ڈے فرسٹ سے اگر آپ دیکھیں یہ سیڑھیاں ٹاپتا ہوا کبھی کسی کے ساتھ لگا، کبھی کسی کے ساتھ لگا. یہ جنرل مشرف کا آپ یہ دیکھیں کہ اب جو ہے پولنگ کا یہ انچارج تھا اس کے ریفرینڈم کا، اور جب اس نے کام نکلوانے کے بعد اور اپنے آپ پہ آ گیا تو اس کی مخالفت شروع کر دی. یعنی کہ آنکھیں بدل لیتا ہے فٹافٹ اور کہتا ہے دیکھو یہ ہے، میں مخالف ہوں رہی ہوں. اس وقت میں جب آنکھیں بدلی تھی تو میاں نواز شریف کی تعریفیں کرتے تھے کہ شاید وہ وہاں سے مجھے اپنا نمائندہ بنا دیں. میاں نواز شریف نے ایک ہی دفعہ ڈسے گئے، پھر اس کے بعد نہیں اس کو قریب ہونے دیا. پھر آپ یہ دیکھیں کبھی مولانا کے ساتھ، کبھی کسی کے ساتھ، کبھی اس جگہ پر پہنچا ہوا. یعنی کہ بہت سارے لوگ کہتے ہیں کہ یہ وزیر اعظم بننے کے لیے سٹرگل کر رہا ہے، جبکہ چند لوگوں میں، ان لوگوں میں میں بھی ہوں جو یہ کہہ رہے ہوں، مسلسل کہہ رہے ہیں کہ یہ معاشرے کو تباہ کرنے کے لیے ہے. یہ شیطان ابلیس کا ساتھی ہے، یہ کسی اور ایجنڈے کے اوپر ہے. یہ چاہتا ہے کہ پاکستان کے اندر نسل برباد کر دے. یہ جو یوتھی ہیں نا، آج کے 20 سال کے بعد دیکھنا کہ جس طریقے سے مرزائی تھے نا، یہ اس طریقے سے یوتھی ہوں گے. یہ پوجا کر رہے ہوں گے عمران خان کی کہ وہ جو کہتا تھا اس کا نظریہ. اور نظریہ کیا؟ دوسرے کے اوپر تھوک پھینکتے رہو، اس کے اوپر الزام لگاتے رہو، اپنی بات بالکل نہ کرنے دو، اور کیا کہتے ہیں بس اب دوسروں کے اوپر الزام لگاتے رہو اور اس میں اپنے آپ کو سرخرو رکھو. ایک بلکہ فلم بھی تھی اسی طرح کی کہ وہ یہ کہتا تھا کہ اپنی عزت بنانے کے لیے وہ دوسرے کی بے عزتی کرو. تو یہ چیز جو انسی ہے نا ہمیں سمجھنی ہوگی. بہرحال جی اللہ تعالیٰ کی ذات سے دعا ہے بہتری کا معاملہ ہو. پی ایم ایل این اس وقت میں پوری سیاست میاں نواز شریف کے گرد گھوم رہی ہے، لیکن میاں نواز شریف بھی جو ہے دور حاضر کے جو تقاضے ہیں شاید اس کے اندر تھوڑی سی کمی واقع لگتی ہے، یا ہو سکتا ہے کچھ دن کے بعد ان کی جو لیڈرشپ یا جو ایک صلاحیت ہے اس کے اندر وہ بہت بڑی تبدیلی دکھائے. بہرحال میڈیا کی حد تک تو بالکل فیل نظر آتی ہے پی ایم ایل این. جاتے جاتے بس چلیں پھر اگلی اس میں بات کریں گے.